आप सबको रमज़ान मुबारक की बहुत बहुत मुबारक हो। आज यकम रमज़ान का आगाज़ हुआ चाहता है पाकिस्तान में। रमज़ान मुबारक के मौके पर हमें याद करना चाहिए कि आज 2 साल हो गए हैं जब यकम रमज़ान आज से 2 साल पहले 2022 में हमारे मुल्क को एक ऐसे मूज़ी, जालिम, बदकिरदार, वहशत अंगेज़ और फजूल किस्म के हुक्मरान से निजात मिली थी जिसको बाकायदा हम पर मुसल्लत किया गया था। और वो उन लोगों की तरफ से मुसल्लत किया गया था जो आज उसका असल रूप देखकर उसको सीधे रास्ते पे लाने के लिए करेक्शन सेंटर में रखे हुए हैं उसको, जहां उसको शायद अगले 10 साल गुजारने चाहिए उसूली तौर पर। हमारे लिए रमज़ान मुबारक ये बहुत ही मुबारक है क्योंकि 2 साल पहले यकम रमज़ान को इस वक्त कौमी असम्बली में बहस चल रही थी और इस बदकिरदार इंसान जिसका नाम इमरान नियाजी है, इसने उस अदम एतमाद की तहरीक की मट्टी पलीद करने की अपने तौर पर पूरी कोशिश की थी कि अपने तमाम अरकान असम्बली को बहस पे लगा दिया था कि पूरा दिन खींचते रहो, और अगर हमने ये दिन पूरा बहस करते करते अबूर कर लिया, रात के 12 से ज्यादा बच गए, तो ये तहरीक एतमाद मंजूर नहीं हो सकेगी। पता नहीं क्या उसको मंतख कौन देता था, शायद उसकी अहलिया दिया करती थी जो कि पीरनी है और उनके ऊपर कोई इल्हाम होता है, हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं होना था, लेकिन उन्होंने ये किया। और बिल आखिर रात के 12 बजे के करीब सबर का पैमाना लबरेज हुआ और इनको थप्पड़ छप्पड़ पड़े, तो इन्होंने फिर जाके असद खैसर को भेजा जिसने आज जाके इस्तीफा दिया। तो यकम रमज़ान के दिन अल्लाह ताला ने हमसे वादा किया है कि शैतान को कैद कर लिया जाता है। ये अलग बात है कि शैतान के मुख्तलिफ भाई बंदे पूरे दुनिया में, खासतौर पर हमारे इस्लामी दुनिया में घूमते रहते हैं और हमारे यहाँ चोर बाजारी और बढ़ जाती है, लेकिन फिर भी अलामती तौर पर अल्लाह ताला ने इस शैतान को इक़्तिदार से निकाला था। तो हमारे लिए ये बड़ी अहम मौका है कि हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि हमें उसने एक फितने से बचाया, और इस दुआ से रमज़ान का आगाज़ करें कि अल्लाह ताला इस फितने से हमें हमेशा बचा के रखे, क्योंकि ऐसे फितने हमारे मुल्क के अंदर जो करते धरते लोग हैं जो इस मुल्क को चलाना चाहते हैं अपने मफाद के लिए अक्सर इस्तेमाल करते रहते हैं। इस फितने को 20-25 साल पहले से पाला गया था, बाकायदा सोचा गया था कि इसको पाकिस्तान की कौम में सरायत किया जाएगा, कौम को पट्टियां पढ़ाई गई पिछले 20 साल से, उल्टी सीधी तब्दीली और ये और वो, चोर डाकू, और इसको बड़ा नेक मौचू मैन, एक सेक्सी मैन, एक ऐसा इंसान प्ले बॉय, क्योंकि हमारा माशरा ऐसा है कि गंदगी को भी पसंद करने लग जाता है। मुझे आज तक याद आता है, मेरे स्कूल के ज़माने का किस्सा है, हम प्राइमरी सेकेंडरी के अंदर आए थे, सेकेंडरी के बिगिनिंग देर थे, तो 9वीं क्लास में एक अंजुमन इस्लामिया स्कूल के सामने जो आपको मालूम होगा ज्वेलर्स की दुकानें बहुत सारी, तो किसी ज्वेलर्स का बेटा था, मालदार था, एक दिन उसने किसी बात पे पिस्तौल निकाल ली। ठीक है, प्रिंसिपल हरकत में आए, बड़ा शोर मचा और ये हुआ वो हुआ, लेकिन हुआ ये कि उसके बाद से वो इतना मशहूर हो गया कि मुझे खुद अपना याद है कि हम लोग तो छोटी छठी सातवीं में होते थे, वो 9वीं 10वीं में होता था, हम जहां वो हाफ टाइम में चल रहा होता था हम उसके पीछे पीछे चल रहे होते थे। यानी हमारे माशरा ऐसा है कि जो गंदा होता है ना, लोग उसको पसंद करने लग जाते हैं। अब जैसा इसके बारे में जितनी इसकी जलील घटिया गुफ्तगू जो इसने अपनी सहेलियों से, अपनी गर्लफ्रेंडों से, अपनी जिनको इसने फंसाया हुआ था मुसलमान खवातीन को, जिसमें आयला मलिक नामी खातून भी मौजूद है जिसकी ऑडियो वीडियो चली है, तो लोग उससे मुतासिर तो हुए हैं, उन्होंने छोड़ा तो है इसको, लोग से किरदार से वाकिफ हुए, लेकिन एक तबका ऐसा आ जाता है जो कि कल्ट कहलाता है, वो तबका, और इससे इसको अपना उस्ताद मानने लगता है, अरे वही की गल है, वही है, बड़ी फसाई वसाई है इसने, तो इसके साथ और लग पड़ता है। ये हमारे माशरे का इन्हितात है। ये तो मेरा एक अलग मौजू है कि हमारा जो माशरा है, खासतौर पर बरसगीर का और खासतौर पर ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान का जो इलाका है, ये तो इंतहाई इखलाकी तौर पर हद बदकिरदार आदमी के पीछे चलने के आदी हैं। इसके लिए पूरी हिस्ट्री मैं आपको बता सकता हूं। तो ये ऐसा शख्स था, अगर ये चंद साल और मुसल्लत रह जाता, अगर 2022 में यकम रमजान के मुबारक दिन इसको ना निकाला जाता, तो ये पाकिस्तान की मट्टी पलीद कर देता, और इसी चीज का हमारी फौज को एहसास हो गया था, जो इसको बना ठना कर लाए थे, लेकिन उनको अल्लाह ताला ने बसीरत अता फरमाई कि उन्होंने कहा कि इसके खिलाफ जो भी अपोजिशन अगर तहरीक लाती है तो लाने दी जाए, और इंतहाई जमहूरी तरीके से, पाकिस्तान की तारीख में ये एक सुनहरे हरफों से लिखे जाने वाली चीज है कि इंतहाई जमहूरी तरीके से तहरीक अदम एतमाद के जरिए इसको इक़्तिदार से निकाला गया, और इस तरह निकाला गया कि इसकी पार्टी के किसी रुकन की हिमायत भी हासिल नहीं हुई। खुद अपोजिशन के पास उस जमाने की मुस्लिम लीग, पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम और एमक्यू में दीगर जमातों के पास इतनी ताकत थी कि इसको इनकी पार्टी के मुनहरिफ अराकीन के एक वोट लिए बगैर इसको निकाला गया, जैसे दूध में मक्खी की तरह निकाला जाता है। आज अल्लाह ताला का फजल है, हम इस फितने से न सिर्फ महफूज हैं, बल्कि कम से कम आइंदा 5 साल के लिए महफूज हैं। अभी जो इलेक्शन हुए 8 फरवरी को, उसमें कौम ने एक फैसला दिया
اور عمران خان اپنے پوری تمام تر ایڈوانٹیج لینے کے باوجود، دیکھیں یہ بہت بڑی ایڈوانٹیج تھی کہ جیل میں تھا. یہ لوگ ہم سے کہتے ہیں اور لوگ اس سے متاثر بھی ہو جاتے ہوں گے کہ جی اگر وہ جیل میں نہ ہوتا تو کیا ہوتا، اگر اسے انتخابی نشان مل جاتا تو کیا ہوتا. یقین کیجئے اس سے برا ہوتا. اس لیے کہ یہ جمہوریت ایک کھیل ہے. یہ جو ڈیموکریسی کا ہمارے یہاں گیم ہوتا ہے یہ کھیل ہے. اس میں پتے چلے جاتے ہیں یا جس طرح شطرنج کے مہرے ہوتے ہیں. تو بعض اوقات یہ جو سمپیتھی ہوتی ہے، یہ جو جیل جانا ہوتا ہے یا کوئی شہادت ہو جاتی ہے، یہ آپ کے لیے ایڈوانٹیج ہوتی ہے. عمران نیازی کو جیل میں رہ کر جو فائدہ ہوا وہ آپ کا الیکشن کے نتائج میں سامنے آیا، جو اس کو ہماری توقع سے کچھ زیادہ 10-12 سیٹیں زیادہ ملی. تو کیونکہ وہ جیل میں تھا اور اس کو ٹکٹ وہ نہیں دیا گیا، انتخابی نشان وغیرہ، تو یہ چیزیں اس کے لیے پلس پوائنٹ ہوئی ہیں. اگر یہ سب نہیں ہوتا تو اس کی سیٹیں کم ہوتی. یہ بات ذہن میں رکھ لیں. جو لوگ سیاست کا جغرافیہ جانتے ہیں، سیاست کی سائنس جانتے ہیں، ان کو پتا ہے کہ یہ چیزیں اس کے حق میں گئی ہیں. یہ اور بات ہے کہ ہمارے جو پنڈی بوائز ہیں ان کو ابھی اتنی بصیرت نہیں ہے. جیسا کہ سائمہ ہماری جہانگیر تھی، جو اسما جہانگیر تھی، انہوں نے کہا تھا نا کہ یہ لوگ انٹرمیڈیٹ لیول کے لوگ ہوتے ہیں، ان کو اتنی عقل نہیں ہوتی ہے کہ کہاں کہاں کس کا کیا اثر پڑ سکتا ہے. یہی وجہ انہوں نے لے کے اس کو سزائیں دلانی شروع کر دی جس کا اس کو فائدہ ہوا. لیکن اتنا فائدہ نہیں ہوا. الیکشن میں یہ بالآخر یہ ہارے، ان کو کوئی لینڈ سلائڈ وکٹری نہیں ملی. جہاں تک دھاندلی کا رونا ہے وہ تو پتہ ہی تھا سب کو کہ یہ ہاریں گے تو کیا کریں گے. یہی کرنا تھا نا بھائی، ہار کے ان کو رونا ہی تھا. اور رونے کے مختلف طریقے تھے. پچھلی مرتبہ تھا کہ 4 حلقے کھول دو، پھر دھرنا. اس مرتبہ یہ ہے کہ جی 180 سیٹیں تھی. کتنی؟ 180 سیٹیں ہیں اور ادھر ہم یہاں جیت گئے تھے، وہاں جیت گئے. کچھ بھی نہیں ہوا. ان کو صوبہ سرحد کے اندر فری ہینڈ دیا گیا، وہاں انہوں نے دبا کے دھاندلی کی اور انہوں نے ساری سیٹیں بٹور لی. پنجاب کے اندر بھی ان کو کہیں کہیں فری ہینڈ ملا کیونکہ ان کے اثرات موجود تھے، فیض جاری تھا، تو انہوں نے وہاں دھاندلی کی انتہا کی. لیکن اس کے باوجود ہی پنجاب میں ہی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں کر سکے اور مسلم لیگ نواز نے اپنی پوزیشن بہتر بنائی اور آج وہ وفاق میں بھی حکومت کر رہی ہے، پنجاب میں بھی حکومت کر رہی ہے. اور یہ 5 سال تک انشاءاللہ یہ فتنہ باہر رہے گا اور اس عرصے میں اس کی فتنہ انگیزیاں اور سامنے آئیں گی اور اس کا اقتدار میں کوئی رول نہیں ہے. میں آج بھی اپنی اس 2 سال پہلے موقف پہ قائم ہوں کہ عمران خان ایلیمینیٹ ہو چکا ہے، پاکستان کی سیاست سے ایلیمینیٹ ہو چکا ہے. تحریک انصاف پنڈی بوائز کی بیبی ہے، یہ رہے گی، کسی بھی حالت میں رہے گی، مختلف پارٹیوں کے ساتھ مل کے رہے گی، کسی اور اتحاد میں رہے گی. اور اس کے اندر جو لوگ ہیں وہ بدلتے جائیں گے. اس وقت جو اس کے اندر وکیلوں کا ٹولہ جو آپ کو سامنے دکھائی دے رہا ہے، یہ سارا ٹولہ پنڈی بوائز کا بنایا ہوا ہے اور یہ کہیں نہیں جا رہا. یہ وہیں جائے گا جہاں اس کو بھیجا جائے گا. تو آج کا دن رمضان المبارک کا پہلا دن ہے. ہم پھر اللہ تعالیٰ سے ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے ہمیں یکم رمضان کو آج سے 2 سال قبل اس فتنے سے بچایا. آج اس کی دوسری سالگرہ ہے، آج اس کا دوسرا خوشی منانے کا موقع ہے. آج سب افطار کے وقت خوشی خوشی ایک کھجور زیادہ کھائیں، ایک جلیبی زیادہ کھائیں اور اللہ کے حضور شکر ادا کریں کہ اس نے ہمیں اس فتنے سے 2 سال قبل بچایا اور ابھی آئندہ 5 سال بھی بچایا ہوا ہے. انشاءاللہ اگلے الیکشنوں میں یہ نیست و نابود ہوتا چلا جائے گا.